आदाब। प्रोग्राम उर्दू दुनिया के नए एपिसोड के साथ मैं हूं आपके साथ सना वारिस और मैं हूं अबू हुरैरा। चलिए प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं। कौमी कौंसिल बराए फरोग उर्दू ज़बान में कई अहम पैनल कायम हैं, जिसमें उर्दू अदब पैनल भी शामिल है। गुज़िश्ता दिनों कौमी उर्दू कौंसिल के सदर दफ्तर में उर्दू अदब पैनल की मीटिंग मुनक्किद की गई, जिसमें कौंसिल के डायरेक्टर प्रोफेसर सैयद इर्तज़ा करीम के अलावा उर्दू अदब से जुड़ी कई अहम शख्सियात ने शिरकत की। कौमी कौंसिल बराए फरोग उर्दू ज़बान की तरवीज व इशाअत के लिए हर मुमकिना कोशिश कर रही है ताकि उर्दू ज़बान का ज़्यादा से ज़्यादा फ़रोग़ हो सके। गुज़िश्ता मीटिंग में इशाअती नुक्ते नज़र से जो अहम फैसले लिए गए थे, उनमें ज़्यादातर किताबों की इशाअत हो चुकी है और कुछ इशाअती मरहले में हैं। ये बातें कौंसिल के डायरेक्टर प्रोफेसर सैयद इर्तज़ा करीम ने कौमी उर्दू कौंसिल के सदर दफ्तर में मुनक़िदा उर्दू अदब पैनल की मीटिंग में कहीं। इस मीटिंग में जो हम लोगों ने काम किए, पिछले 6 महीने का जो हमारा रिकॉर्ड है उसको रिव्यू किया गया और हमारे पैनल में जो मेंबरान हैं इन्होंने तशफ़ी और इत्मीनान का इजहार किया कि कौमी कौंसिल ने अपनी कोशिशों से जिन किताबों की इशाअत का काम शुरू किया था उनमें से 90% किताबें शाया हो चुकी हैं। 10% में जो किताबें ऐसी हैं जो प्रेस जाने को तैयार हैं। इस एतबार से अगर देखा जाए तो कहा जा सकता है कि पिछले 1 साल का और 6 महीने का रिकॉर्ड अगर आप देखें पैनल के हवाले से, जो लिटरेचर का पैनल है, तो बहुत ही जिसको कहते हैं कि बतरीक़ अहसन हम लोगों ने ये काम अंजाम दिए हैं। अब कुछ नए प्रोजेक्ट्स भी आए हैं इस वक्त के साहब ऐसी किताबें भी शाये की जाएं। जैसे एक मेंबर ने ये रखा है कि बाग़ बहार की तलख़ीस जो कभी छपी थी यहाँ से कौमी कौंसिल से, अगर वो वाकई यहाँ से छपी है तो उसकी इशाअत का काम शुरू किया जाए। इस तरह से और दूसरी जो बेदिल पर एक किताब है जो कहीं से दस्तयाब हुई है, तो वो ख्वाहिश है पैनल के मेंबर की कि उस किताब पर भी गौर व खौस किया जाए। इस तरह से और बहुत सी किताबें हैं, बहुत से मुसवदे हैं, बहुत से प्रोजेक्ट्स हैं जिन पर उर्दू अदब का पैनल काम कर रहा है और हमें तवक्को है कि 6 महीने के अंदर, साल भर के अंदर हम और नई मतबूआत कौमी कौंसिल के प्लेटफॉर्म से दुनियाए अदब के सामने पेश कर सकेंगे। इस पैनल मीटिंग की सदारत प्रोफेसर एजाज अली अरशद ने की। उन्होंने गुज़िश्ता 6 माह की पैनल की कारकर्दगी पर तशफ़ी का इजहार किया और कहा कि ये कौंसिल के लिए फ़ख्र की बात है। लिटरेरी पैनल जो है, इसके चेयरमैन की हैसियत से मैं महसूस करता हूँ कि काम बहुत तशफ़ी बख्श हो रहा है और जो किताबें रीप्रिंट में भी गई या जो किताबें नई छपी हैं सब बहुत मेयारी छपी हैं। तबाद के अलावा इसमें जो काम तेज़ रफ्तारी के साथ हो रहा है, इसके लिए मैंने मुबारकबाद मीटिंग में भी दी और मैं अपनी खुशी का इजहार करता हूँ। बहुत सी किताबें नायाब होती जा रही हैं, उनको भी छापने की ज़रूरत है ताकि जो स्टूडेंट्स हैं, तलबा हैं, उन तक किताबें पहुँच सकें। इसमें जो मामलात हम लोगों ने पिछले तय किए थे, अल्लाह करम में कि वो सारी चीज़ें 90% अमली जामा पहनाया जा चुका है। कुछ किताबें शाये हो चुकी हैं, कुछ का प्रूफ रीडिंग हो चुका है और प्रोडक्शन में जाने को है। सिर्फ 1-2 किताब ऐसी थी इसमें जिसमें रिस्पॉन्स नहीं आया लोगों का, तो कुछ किताब के बारे में फ़ैसला लिया गया कि भाई इसमें मज़ीद 31 जनवरी तक वक्त दीजिए, अगर नहीं रिस्पॉन्स करते हैं तो उसको रद्द समझा जाए। लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि लिटरेचर पैनल में जो भी फैसले लिए जाते हैं उसमें 95% जो है प्रोग्रेस में है और काम हो जाता है और इससे हम लोगों को खुशी होती है कि इस पैनल के ज़रिए NCPL का जो है काम बहुत बेहतर तरीके से हो रहा है। कोशिश ये रही है कि हम वो किताबें उर्दू के तलबा तालिबात तक पहुंचा सकें जो नादिर हैं और जो जिनकी उनको ज़रूरत है। दूसरे ये कि हमारे सामने
ادب کا ارتقا بھی ہے اور زبان کا ارتقا بھی ہے. دونوں کے تعلق سے جو کچھ ہم کوشش کر سکتے ہیں وہ ہم کر رہے ہیں. خدا کرے ہماری کوشش کامیاب ہو, آپ لوگوں تک وہ سب پہنچے جس کی آپ کو ضرورت ہے. لوگ زیادہ سے زیادہ تعداد میں اردو ادب کا مطالعہ کریں, اردو زبان کے ساتھ جڑیں. یہی ہندوستان کی گنگا جمنی تہذیب کا تحفظ ہے. اس پینل میٹنگ میں اردو زبان و ادب سے جڑی کئی اہم شخصیات نے شرکت کی. اس میں اس بات کا جائزہ لیا ہم نے کہ پچھلی میٹنگ میں ہم نے جن کتابوں پر بحث کی تھی, اس نتیجے پر پہنچے ہم کہ کام بہت تیز رفتار کے ساتھ ہو رہا ہے کونسل میں. یہ ادبی پینل ہے جس پہ ہم یہ طے کرتے ہیں کہ کون سی کتاب نفع بخش ہے, اس کو شائع ہونا چاہیے, کون سی کتاب جو ہے اس کا ریپرنٹ آنا چاہیے. تو یہ پورا پینل مل کر یہ ڈیسائیڈ کرتا ہے. اور ہم کو خوشی یہ ہے کہ 6 مہینے کے اندر جن کتابوں کے لیے ہم لوگوں نے پاس کیا تھا وہ سب کچھ شائع ہو چکی ہیں, کچھ شائع ہونے والی ہیں. پچھلے 6 مہینے میں اس لٹریچر پینل کے تحت کئی کتابیں شائع ہو چکی ہیں. یعنی بہت کام ہوا ہے. 6 مہینے میں اتنا زیادہ کام ہوا ہے کہ اس سے پہلے شاید نہ ہوا. ایجنڈا دیکھنے کے بعد ہم لوگوں نے جن باتوں پر تفصیلی گفتگو کی, اس میں سب سے اہم بات تو یہ تھی کہ قومی اردو کونسل میں سارے ہندوستان کی نمائندگی ہو رہی ہے. ہندوستان کے مختلف کارنر سے مسودے بھی آتے ہیں اور کتابیں بھی شائع ہونے کے لیے, اور یہاں بہت احتیاط کے ساتھ ان مسودوں کی پروف ریڈنگ کی جاتی ہے. پھر اس کے بعد مصنف کو بھیج دیا جاتا ہے, مصنف یا مرتب کو, تاکہ وہ خود سے اپنا اطمینان کر لیں, اس کے بعد وہ کتاب شائع ہو. اور مجھے بہت ہی خوشی ہے کہ اس وقت قومی اردو کونسل سارے ہندوستان کی نمائندگی بھی کر رہا ہے ہر سطح پر, اور اسی کے ساتھ ساتھ بہت احتیاط برت رہا ہے تاکہ کتابوں میں غلطیوں کے امکانات بہت کم ہوں. میں مبارکباد دیتی ہوں کونسل کو کہ اس میں مختلف اسٹیٹ سے ممبران ہیں, اور ان کے مشورے اور ان کی نیک ارادوں سے کام اچھے سے ہو رہا ہے. میٹنگ میں موجود دوسرے ممبران نے بھی کئی اہم تجاویز پیش کی جس پر سنجیدگی کے ساتھ غور و خوض کیا گیا. غنچوں سے چٹکتی, پھولوں سے مہکتی, فلک پر ستاروں سے چمکتی, گنگا جمنی تہذیب و ثقافت کی پہچان, ہندوستان کی پسندیدہ اردو زبان, اردو والوں کے دلوں کی دھڑکن, اردو زبان و ادب کے فروغ کی انجمن, اردو دنیا. ETV اردو اور NCPUL کی خصوصی پیشکش, سنیچر رات 8 بجے اور اتوار صبح 10:30 بجے صرف ETV اردو پر. قومی اردو کونسل پیش کرتی ہے اردو زبان میں بچوں کے لیے ایک خوبصورت ماہنامہ بچوں کی دنیا. مشہور ادیبوں کی دل نشیں کہانیاں, خوبصورت نظمیں, دلچسپ مضامین اور کارٹون, خوبصورت کامکس, قصہ وار ناول, تاریخ, آپس کی باتیں, اردو فیس بک اور ذہنی ورزش کے مستقل کالم, ہر صفحہ رنگین اور دل فریب تصاویر کا مرقع, ہر شمارہ دلچسپ معلومات کا خزانہ. قیمت صرف 10 روپے, سال بھر کے شمارے صرف 100 روپے میں. قومی اردو کونسل پیش کرتی ہے اردو میں خواتین کے لیے ایک خوبصورت ماہنامہ خواتین دنیا. مشہور خواتین ادیبوں کی دل نشین کہانیاں, خوبصورت نظمیں اور غزلیں, دلچسپ مضامین, خواتین کے لیے خوبصورتی میں اضافے کے لیے نسخے, لذیذ پکوان اور فرحت بخش مشروبات بنانے کے طریقے, نسائی طبقے کی نمائندگی کرنے والا اور ان کی ذہن سازی اور ذہن بیداری میں اہم کردار ادا کرنے والا ماہنامہ, ہر صفحہ رنگین اور دل فریب تصاویر کا مرقع, ہر شمارہ دلچسپ اور معلوماتی باتوں کا خزانہ. قیمت صرف 10 روپے, سال بھر کے شمارے صرف 100 روپے میں. قید حیات تو بند غم, اصل میں دونوں ایک ہیں.
قید حیات تو بند غم، اصل میں دونوں ایک ہیں، موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں؟ یہ شعر مرزا اسد اللہ خان غالب کا ہے۔ شعر میں غالب زندگی اور غم کا موازنہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ زندگی اور غم دونوں انسان کے لیے قید خانے کی مانند ہیں۔ جس طرح موت سے پہلے زندگی سے نجات نہیں مل سکتی، اسی طرح دکھوں سے بھی چھٹکارا نہیں مل سکتا، یعنی جب تک انسان زندہ ہے تب تک دکھوں سے سامنا ہوتا رہے گا۔ ناظرین، پروگرام اردو دنیا میں ہمیشہ کی طرح آج پھر بات کر لیتے ہیں ایک اہم شخصیت کی۔ اردو ادب میں کئی ایسی مشہور شخصیات ہیں جنہوں نے اردو کی گراں قدر خدمات کے لیے پوری زندگی وقف کر دی ہے۔ بالکل، شاعری کو غذا سمجھ کر اپنی زندگی کا نصب العین قرار دینے والی اس شخصیت نے ایک ایسی مثال قائم کی ہے کہ جس کی نظیر مشکل سے مل پاتی ہے۔ ناظرین آداب، میں حنیف ترین، یہ میرا قلمی نام ہے، یعنی میں شعر و سخن میں اور نثر میں استعمال کرتا ہوں۔ میرا پورا نام ہے حنیف شاہ خان ترین۔ میں سرائے ترین سنبھل ضلع سنبھل کا رہنے والا ہوں اور میری ابتدائی تعلیم وہیں ہوئی۔ سنبھل میں پڑھنے کے بعد مجھے رامپور بھیجا گیا جماعت اسلامی میں، ایک کلاس میں نے وہاں پڑھا، تیسری کلاس تک، اور اس کے بعد میں نے تعلیم منٹو سرکل AMU علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں حاصل کی۔ وہیں سے میں نے پری میڈیکل کیا، لیکن مجھے بچپن سے شوق تھا کہ میں کشمیر میں جا کے رہوں، تو اچانک مجھے خیال آیا میں کیوں نہ MBBS کشمیر میں کروں۔ تو ناظرین، آپ کو تعجب ہوگا کہ میں نے ہائی اسکول میں سوچا کہ میں کشمیر میں MBBS کروں گا۔ بہرحال کشمیر چلا گیا، کشمیر میں نے MBBS کی تعلیم حاصل کی۔ وہاں سے آنے کے بعد میں علی گڑھ آیا، علی گڑھ سے MD کیا۔ MD کرنے کے بعد میں باہر چلا گیا۔ انہیں موقع ملا تو سعودی حکومت کی محکمہ وزارت صحت کے ساتھ وابستہ ہو گئے اور وہاں رہتے ہوئے ہندوستانیوں کی خدمت انسانی کے جذبے کا لوہا منواتے رہے۔ میں نے وہاں سے MD کی اور دوران MD ہی الحمدللہ پڑھا لکھا آدمی تھا، پڑھنے میں بڑا انٹرسٹ لیتا تھا۔ مجھے پریونٹیو میڈیسن کا ڈیمانسٹریٹر بنا دیا گیا، اور میں وہ خوش نصیب آدمی ہوں جو لیکچرر کی کلاسز اس میں لیتا تھا۔ وطن کی محبت نے بارہا جوش مارا، لیکن ایسے نیک دل خدمت خلق کے جذبے سے چور اور نرم دل معالج کو کون آسانی سے چھوڑتا ہے؟ آخر جب یہ جذباتی بیڑیاں ٹوٹیں اور وطن واپسی کا موقع ملا تو ملک کے ایک مایہ ناز اسپتال نے ان کی خدمات لینے میں دیر نہیں لگائی اور وہ اپولو اسپتال میں نفسیاتی شعبے سے وابستہ ہو گئے۔ حنیف ترین صاحب کو جتنا لگاؤ اپنی ڈاکٹری سے ہے، اس سے کہیں زیادہ محبت شاعری سے ہے۔ انہوں نے اپنی پہلی نظم زمانہ طالب علمی میں کشمیر کی دلکش وادی میں تحریر کی تھی۔ میں کالج میں یہ محسوس کرتا تھا، احساس کمتری، کہ میرے ساتھ پڑھنے والے جو لڑکے تھے وہ منسٹروں کے بچے تھے، بڑے بڑے ادیوگ پتیوں کے بچے تھے، مالدار لوگ تھے، بڑے اچھے کپڑے پہن کے آتے تھے، کچھ کی گاڑیاں بھی تھیں، موٹر سائیکلیں بھی تھیں، اور ہمارے پاس ایک سائیکل تھی، وہ بھی پرانی سی۔ تو ہم نے کہا کیسے انفلوئنشل بنا جائے۔ کالج فنکشن ہوا، اس کے اندر ہندوستان کے وزیر صحت جناب کرن سنگھ صاحب تشریف لائے، اور تو میں نے وہاں ریکویسٹ کی کلچرل سیکرٹری سے کہ میں بھی ایک نظم پڑھوں گا۔
बहरहाल वो बड़ी मुश्किल से मुझे इजाज़त मिल गई और मैंने वहाँ वो नज़म पढ़ी, वो नज़म सुपर हिट हो गई। हनीफ तरीन की अब तक तकरीबन 18 किताबें मंजर आम पर आ चुकी हैं, जिसमें शेरी मजमूए, अरबी तर्जुमे, नसरी किताबें और एक अंग्रेज़ी किताब द ट्रुथ ऑफ टेररिज्म का जिक्र खास ही तौर पर किया जा सकता है। उर्दू के मुस्तकबिल का सवाल उर्दू वालों को अक्सर कचोटता रहता है, लेकिन उर्दू के मुस्तकबिल को लेकर हनीफ तरीन निहायत मुतमईन नजर आते हैं। उर्दू एक ज़बान है, उर्दू एक तहरीक है, उर्दू एक सभ्यता है, एक कल्चर है। हनीफ तरीन की खिदमात के एवज़ में इन्हें मुख्तलिफ इनामात और एजाज़ात से नवाजा जा चुका है। इनमें उर्दू अकादमी दिल्ली, उर्दू अकादमी उत्तर प्रदेश के अलावा दीगर अदबी अंजुमनों के एजाज़ात भी शामिल हैं। हनीफ तरीन से चाहे आप फ़ोन पर गुफ्तगू करें या आपकी इनसे बाकायदा मुलाकात ही क्यों न हो, आपको ये एहसास फौरन छू जाता है कि इनकी शख्सियत में अदब कूट कूट कर भरा है। अदब भी कौन सा, वो जो तहजीब से जुड़ा है और जो हमारे इल्म का अहम तरीन हिस्सा है। इन्हें जानने वाले भी जानते हैं कि इल्म और अदब से इनका ये रिश्ता ज़माने तिफली से कायम रहा है। मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि जो मैंने शेर लिखा है उसकी ताबीर मुझे मिल जाए कि डाला है नया बीज ख्यालों की ज़मीं में, मुमकिन है नई फसल बहारों से मिला दे। कुछ नहीं चाहता, बस इतना करना चाहता हूँ कि ये शेर ताबीर बन जाए कि हमारे बेटे जहद ताज़ा को उठान दे गए, हमारी बेटियां हमीयतों को नूर कर गईं। हनीफ तरीन साहब चाहे जहां भी रहें, मगर उन्होंने अपनी तमाम तर मसरूफियात के बावजूद उर्दू से अपना रिश्ता टूटने नहीं दिया। मुझे ऐसी जगह ले चल जहाँ कोई ना हो। ऊंचों से चटकती, फूलों सी महकती, फलक पर सितारों से चमकती, गंगा जमनी तहजीब व सकाफत की पहचान, हिंदुस्तान की पसंदीदा उर्दू जबान, उर्दू वालों के दिलों की धड़कन, उर्दू ज़बान और अदब के फरोग की अंजुमन, उर्दू दुनिया। ETV उर्दू और NCPUL की खुसूसी पेशकश शनिचर रात 8 बजे और इतवार सुबह 10:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। कौमी उर्दू कौंसिल पेश करती है उर्दू जबान में बच्चों के लिए एक खूबसूरत माहनामा, बच्चों की दुनिया, मशहूर अदीबों की दिलनशीं कहानियाँ, खूबसूरत नज़में, दिलचस्प मज़ामीन और कार्टून, खूबसूरत कॉमिक्स, किस्सवार नॉवल, तारीख, आपस की बातें, उर्दू फेसबुक और ज़हनी वर्जिश के मुस्तकिल कॉलम, हर सफ़ा रंगीन और दिल फरेब तस्वीर का मुरक्का, हर शुमारा दिलचस्प मालूमात का खजाना। कीमत सिर्फ 10 रुपए, साल भर के शुमारे सिर्फ 100 रुपए में। कौमी उर्दू कौंसिल पेश करती है उर्दू में खवातीन के लिए एक खूबसूरत माहनामा, खवातीन दुनिया, मशहूर खवातीन अदीबों की दिलनशीन कहानियाँ, खूबसूरत नज़में और गज़लें, दिलचस्प मज़ामीन, खवातीन के लिए खूबसूरती में इजाफे के लिए नुस्खे, लजीज पकवान और फरहत बख्श मशरूबात बनाने के तरीके, निसाई तबके की नुमाइंदगी करने वाला और उनकी जहन साजी और जहन बेदारी में अहम किरदार अदा करने वाला माहनामा, हर सफ़ा रंगीन और दिल फरेब तस्वीर का मुरक्का, हर शुमारा दिलचस्प और मालूमाती बातों का खजाना। कीमत सिर्फ 10 रुपए, साल भर के शुमारे सिर्फ 100 रुपए में। नाज़रीन, प्रोग्राम उर्दू दुनिया में बात करेंगे अब फिल्मों में उर्दू अदब की। नाज़रीन, हिंदुस्तानी फिल्में अपनी मौसीकी और नगमगी के लिए दुनिया भर में मशहूर हैं और फिल्मी नगमे किरदार के साथ साथ शायकीन के जज्बात की भी भरपूर तर्जुमानी करते हैं। इसलिए पुराने नगमे आज भी शायकीन मौसीकी की पहली पसंद होते हैं।
हिंदुस्तानी तहजीब और रिवायात और तर्ज ज़िंदगी में यकीन रखने वालों की तादाद में बैरून मुमालिक के लिए हिंदुस्तानी फिल्में वतन अजीज से जज्बाती रवायतगी का बेहतरीन जरिया बन रही हैं। तो आइए सुनते हैं ऐसा ही एक नगमा और खो जाते हैं उन पुरानी यादों में। दिल मुझे ऐसी जगह ले चल जहाँ कोई न हो, दिल मुझे ऐसी जगह ले चल जहाँ कोई न हो, अपना कराया मेहरबाना मेहरबान कोई न हो, दिल मुझे ऐसी जगह ले चल जहाँ कोई न हो। जाकर कहीं खो जाऊं मैं, नींद आए और सो जाऊं मैं, नींद आए और सो जाऊं मैं, जाकर कहीं खो जाऊं मैं, नींद आए और सो जाऊं मैं, नींद आए और सो जाऊं मैं, दुनिया मुझे ढूंढे मगर मेरा निशान कोई न हो, दुनिया मुझे ढूंढे मगर मेरा निशान कोई न हो। उल्फत का बदला मिल गया, वो गम लुटा वो दिल गया, वो गम लुटा वो दिल गया, उल्फत का बदला मिल गया, वो गम लुटा वो दिल गया, वो गम लुटा वो दिल गया, चलना है सबसे दूर दूर। इस नगमे में जिन अल्फाज का इस्तेमाल हुआ है वो है उल्फत और कारवां। उल्फत के माना है मुहब्बत और कारवां के मानी है काफिला। कोई न हो, अपना कराया मेहरबाना मेहरबान कोई न हो, दिल मुझे ऐसी जगह ले चल